मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। रिसाइट दरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन वला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन बिरहमतिका या अरहमुर राहिमीन। I have made this video of the series of Mr. Chip's novel, chapter number 9. I have added in this video introduction, vocabulary, important events and important questions of chapter number 9. Let's start our chapter with the vocabulary. Have a look at the difficult words and their synonyms. Commodious, comfortable, आरामदेह, पुरासाइश, bachelor, unmarried, कंवारा, bereavement, sadness, उदासी, unhesitatingly, बग़ैर हिचकिचाहट के, readily, फ़ौरन, knock up, achieve, हासिल करना, mellowness, पुख्तगी, lovingness, डिफिडेंट, टिमिड, बुज़दिल, सुप्रीमली, प्रोमिनेंटली, नुमायाँ, प्रिविलेज, बेनिफिट, मुनाफा, फ़ायदा, टैटर्ड, टोर्न, फटा हुआ, मिस्टिक, स्पिरिचुअल, रूहानी, अबेंडनमेंट, एक्सेप्टेंस, कबूलियत, क्यूरियस, स्ट्रेंज, अजीब, हेरेटिकल, फ्री थिंकिंग या अनट्रेडिशनल, गैर रवायती, ऑर्थोडॉक्स, ट्रेडिशनल, रवायती, एगास्ट, सरप्राइज्ड, वहशत ज़दा, सेरेमोनियल, सेरेमनी, तकरीब। ये थे बच्चे डिफ़िकल्ट वर्ड्स ऑफ दिस चैप्टर। नाउ हैव अ लुक एट द इम्पॉर्टेंट इवेंट्स ऑफ दिस चैप्टर। आफ्टर कैथरीन्स डेथ मिस्टर चिप्स शिफ्टेड टू हिज ओल्ड बैचलर क्वार्टर। डियर स्टूडेंट्स, इस चैप्टर का आगाज़ जो है वो कैथरीन की मौत के बाद मिस्टर चिप्स की ज़िंदगी में होने वाली तब्दीलियों से होता है। मिस्टर चिप्स ने शादी के फ़ौरन बाद जिस तरह से अपनी रहायशगाह तब्दील की थी, अब कैथरीन की मौत के बाद उन्होंने फिर से अपनी रहायशगाह को बदल लिया और अपने पुराने बैचलर क्वार्टर में चले गए। वो अपनी हाउस मास्टरशिप को छोड़ना चाहते थे। मिस्टर चिप्स ब्रुकफील्ड स्कूल में 2 ड्यूटी सर इंजाम देते थे, मॉर्निंग टाइम में स्कूल में टीचर और इवनिंग टाइम में हॉस्टल में हाउस मास्टर। वो अपनी इस इजाफी ड्यूटी को छोड़ना चाहते थे, लेकिन उनके हेडमास्टर ने उन्हें ऐसा करने से मना किया और बाद में उनको एहसास हुआ कि उनकी इस दुख की कैफियत में मसरूफ़ रहना ही उनके लिए बेहतर था। उनकी मसरूफियत ने उनके दिलो दिमाग के खालीपन को भर दिया था। एक दिन उनके स्कूल में जो है वो क्रिकेट मैच हो रहा था और इस क्रिकेट मैच में मिस्टर चिप्स ने 50 रन्स बनाए। नेलर जो कि एक स्टूडेंट था, उसने कमेंट किया कि चिप्स जैसे बूढ़े आदमी के लिए 50 रन्स बड़ी बात है, लेकिन मिस्टर चिप्स को उसकी इस बात पर एतराज़ था क्योंकि वो अपने आप को बूढ़ा नहीं समझता था। मामला सिर्फ ये था कि कैथरीन की मौत के बाद उसने अपनी फ़िज़िकल अपीयरेंस पे ध्यान देना छोड़ दिया था और कुछ उसके बाल भी सफ़ेद होने लगे थे तेज़ी से, और उसके सफ़ेद बालों की वजह से बच्चों ने उसे बूढ़ा कहना शुरू कर दिया। जी बच्चों, जिस तरह से शादी ने उसकी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ लाईं, इसी तरह कैथरीन की मौत ने भी उसकी शख्सियत में बहुत सी तब्दीलियाँ शामिल की। अब उसे ब्रुकफील्ड स्कूल पे ये फ़ख्र हासिल होने लगा कि वो यहाँ पे काम करता था, क्योंकि ये स्कूल उसकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुका था। कैथरीन की मौत ने जो है उसकी ज़िंदगी में जो तब्दीलियाँ लाईं, उसमें अहम तब्दीली उसका हिस्से मज़ा और उसके नज़्म व ज़ब्त का एक हम आहंगी में आ जाना था। अब वो सोबर हो चुका था, अब वो एक नफीस इंसान बन चुका था। उसको अपने काम और तजर्बे की वजह से सीनियरिटी भी हासिल हो चुकी थी। बच्चे अब मिस्टर चिप्स को बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। मिस्टर चिप्स जो हैं वो रोज़ाना एक ड्यूटी सर इंजाम देते थे। उनका काम ये था कि वो बच्चे जब स्कूल की स्टडीज़ के बाद खेलने के लिए जाते और खेल के वापस आते थे, तो इन दोनों टाइमिंग्स के दौरान वो बच्चों की हाज़िरी लगाया करते थे। इस अमल के लिए वो स्कूल के जो बिग हॉल था उसके बाहर की सीढ़ियों के पास एक लकड़ी के बेंच पे खड़े हुआ करते थे। उन्होंने अपना फटा हुआ पुराना कोट पहना हुआ होता या गाउन पहना हुआ होता, आंखों पे स्टील के जो है वो उन्होंने ऐनक लगाई हुई होती और उनके हाथों में लिस्ट होती बच्चों के नामों की, जिसके ऊपर से वो नाम बच्चों के पढ़ते और उस पर टिक लगाते थे। और उनकी ऐनक जो थी स्पेशली फिसल के उनकी नाक की नोक पे आ जाती, और जब जिस दिन हवा चल रही होती उनका गाउन और उनके बाल हवा में उड़ते और बच्चे जो हैं वो उनके इस मंज़र पर बहुत हंसा करते थे। उनको ये मंज़र इतना मज़े का लगता था कि वो अक्सर इसकी नकल उतारा करते थे। इसके बाद बच्चों मिस्टर चिप्स ने अपनी ज़िंदगी में जो है वो बहुत से नशेबो फराज देखे, उन्होंने बहुत सी तब्दीलियाँ देखी अपनी शख्सियत में भी और अपने मुल्क में होने वाली तब्दीलियों को भी उन्होंने देखा। वो अक्सर अपने पुराने स्टूडेंट्स के नाम और चेहरे याद किया करते जो अब बिखर चुके थे। इसके साथ साथ मिस्टर चिप्स ने जो है वो उनके रवैये में जो तब्दीली आई थी वो ये थी
کہ ایک بڑا اہم جو اس کتاب اس چیپٹر میں جو بات بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ برطانیہ کے لوگ جو تھے، انگلینڈ کے لوگ جو تھے، وہ بورز کو پسند نہیں کرتے تھے، لیکن مسٹر چپس نے کبھی ان کے خلاف اپنی نفرت کا اظہار نہیں کیا تھا. یہ ان کی ایک پختگی کی علامت تھی. بورز جو ہیں ان کا تعلق براعظم افریقہ سے تھا. اس کے بعد مسٹر چپس کا لیکن رویہ جو تھا وہ عام لوگوں کی طرح مسٹر للائٹ جارج اور ان کے فیمس بجٹ کے بارے میں روایتی تھا. یعنی جس طرح عام لوگوں نے اپنے ریئیکشن کا اظہار کیا، اسی طرح انہوں نے بھی اپنے ریئیکشن کا اظہار کیا. تو جناب ایک دن ایسا ہوا کہ یہی مسٹر للائٹ جارج جو ہیں وہ اسپیچ ڈے پارٹی پہ چیف گیسٹ کے طور پر انہیں اسکول میں انوائٹ کیا گیا. وہاں پہ مسٹر چپس نے جو ہے وہ ان کے ساتھ کافی زیادہ ہنسی مذاق کیا، باتیں کی، جس پہ ہیڈ ماسٹر جو تھے وہ گھبرا گئے تھے. لیکن انہوں نے مسٹر چپس کی بات کا برا نہیں مانا اور بلکہ وہ خوب ہنستے رہے اور ان کے ساتھ باتیں کرتے رہے. بعد میں ان ہیڈ ماسٹر کو پتہ چلا کہ وہ تو مسٹر چپس کا اسٹوڈنٹ تھا، اور بعد میں یہ تبصرہ کیا گیا کہ بوڑھے آدمی کی بات کا کوئی برا نہیں مناتا. تو بچوں یہ تھے اہم واقعات جو تھے اس چیپٹر کے. اب ایک نظر ڈال لیتے ہیں امپورٹنٹ کوشچنز پہ. کوشچن نمبر 1 ہے what did happen to چپس after کیتھرینز ڈیتھ؟ کہ کیتھرین کی موت کے بعد چپس کے ساتھ کیا ہوا؟ تو جناب اس نے اپنی جو اپارٹمنٹ، اس نے اپنی رہائش گاہ جو تھی وہ اولڈ بیچلر کوارٹر میں شفٹ کر لی تھی. what was the effect of not leaving his house mastership؟ مسٹر چپس نے اپنی ہاؤس ماسٹرشپ کو چھوڑنا چاہتا تھا، لیکن اس نے اپنی ہاؤس ماسٹرشپ کو نہ چھوڑا اور اس کا بڑا اس کو فائدہ ہوا. کوشچن نمبر 3 what did the death of کیتھرین added in personality؟ کیتھرین کی موت نے اس کی پرسنالٹی میں کس چیز کا اضافہ کیا؟ تو جناب اب اس کی شخصیت میں پختگی آ گئی تھی. اب اس کا ہیومر اور اس کا ڈسپلن جو تھے وہ ایک ہی ہارمنی میں آ گئے تھے. اب وہ بچوں کے ساتھ ہنستا بھی تھا اور بچے اس کا ادب بھی کیا کرتے تھے. وائی ڈڈ دا بوائز کال ہم اولڈ آفٹر ہز وائف ڈیتھ؟ اس کی بیوی کے مرنے کے بعد بچوں نے اسے بوڑھا کیوں کہنا شروع کر دیا؟ کیونکہ اب اس کے بال تیزی سے سفید ہونے لگے تھے. اگرچہ کام کے اندر اس کی توجہ پہلے سے زیادہ تھی، لیکن اب یہ تھا کہ اس کی حالت اس سے جو ہے وہ اس پہ دھیان نہیں دیتا تھا. سو بچوں نے اسے بوڑھا کہنا شروع کر دیا. کوشچن نمبر 5 ہے وٹ واز دا موسٹ انٹرسٹنگ اسٹائل آف چپس دیٹ اسٹوڈنٹس لائک ٹو کاپی؟ اسٹوڈنٹ کا کون سا انداز تھا بچے اسے نقل کرنا پسند کرتے تھے؟ تو یہ میں نے آپ کو سلائیڈ نمبر 4 میں ڈسکس کیا ہے کہ بگ ہال کے باہر کھڑے ہو کے جو وہ اٹینڈنس لگاتا تھا تو اس کو بچے کاپی کرنا پسند کرتے تھے. اور آخری کوشچن ہے وٹ ڈڈ چپس سے ٹو للائٹ جارج اینڈ وٹ واز ہز ریئیکشن؟ مسٹر چپس نے للائٹ جارج سے جو ہے وہ مذاق کیا اور اس مذاق کا جو ہے اس کے جواب میں وہ خوب دل کھول کر ہنسا، جبکہ ہیڈ ماسٹر اس عمل پر پریشان ہو گیا. تو اور اس نے جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ مسٹر للائٹ جارج نے مسٹر چپس کے ساتھ بات چیت کی. بچوں مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ہوگی آپ کی تیاری کے لیے. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.